अस्सलामुअलैकुम। आप लोग देख रहे हैं उर्दू स्टोरीज़। आप सबसे गुजारिश है, अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही दिए गए बेल आइकॉन के बटन को प्रेस कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। उम्मीद करती हूँ कि आज की ये कहानी आपको पसंद आएगी। बेटा, हामिद शोकेस में पड़े ज़ेवरात के डब्बे तरतीब से रखने में मसरूफ़ था कि उसकी समाज से एक नस्वानी मगर शफ़क़त भरी आवाज़ टकराई तो उसने बेख्तियार चौंक कर देखा। उसके सामने एक बूढ़ी खातून मौजूद थी जिसकी उम्र 50 साल के लगभग थी। उसने एक मामूली सा लिबास पहना हुआ था जबकि उसने अपने सर पर सफ़ेद रंग का दुपट्टा ओढ़ा हुआ था। हामिद सराफा बाज़ार में एक दुकान पर मुलाजिम था। उसे वहाँ मुलाजमत करते हुए 3 साल हो गए थे। दुकान के मालिक का नाम मलिक इकबाल था और वो उम्र रसीदा शख्स थे। वो हामिद की ईमानदारी और शराफत से बेहद मुतासिर थे। 3 साल के अरसे में हामिद ने एक पैसा भी ग़बन नहीं किया था। यही वजह थी कि मलिक इकबाल ने दुकान की चाबियां हामिद के हवाले की हुई थीं। इसलिए हामिद सुबह 9 बजे दुकान खोल देता था। दुकान खोलने के बाद वो दुकान की सफाई सुथराई करता और ज़ेवरात के डब्बे तरतीब से रखता था। मलिक इकबाल तकरीबन 11 बजे आते थे। उनके दुकान पर आने से पहले अगर कोई ग्राहक आता था तो हामिद ही उसे डील करता था। यही वजह थी कि बूढ़ी खातून को देखकर हामिद यही समझा था कि वो ग्राहक है और जेवर खरीदने आई है। जी आंटी फरमाइए, हामिद ने खुश इखलाकी से कहा। बूढ़ी खातून बोली, बेटा मैंने तुमसे बात करनी है, क्या तुम मुझसे थोड़ी देर के लिए बात कर सकते हो? हामिद चौंका। मुझसे? आपने क्या बात करनी है? बेटा बात ज़्यादा ख़ास तो नहीं है और हो सकता है कि तुम्हें अजीब भी लगे। कई बार सोचा कि मैं तुमसे बात ना करूं, लेकिन मैं आज दिल के हाथों मजबूर होकर यहाँ आ गई। अधेड़ उम्र खातून ने कहा तो हामिद के चेहरे पर हैरत के तासुरात उभर आए। ताहम उसने कहा, जी बोलिए। क्या मैं यहाँ बैठ जाऊँ? बूढ़ी हूँ इसलिए खड़े खड़े थक जाती हूँ, बूढ़ी खातून ने कुर्सी की तरफ देखते हुए कहा। तो हामिद ने असबात में सर हिला दिया। बूढ़ी खातून कुर्सी पर बैठ गई। हामिद तजस्सुस में पड़ गया था और बूढ़ी खातून की तरफ मुतवज्जा था कि वो इससे क्या बात करना चाहती है। तुम्हारा नाम क्या है बेटा? मेरा नाम हामिद है। ये कहकर वो खामोश हुई और तवक्कुफ के बाद बोली, बात यह है कि तुम्हारी शक्ल मेरे मरहूम बेटे से बहुत मिलती है, बल्कि ये कहा जाए कि तुम हूबहू मेरे बेटे के हमशक्ल हो तो कोई शबा नहीं। हामिद खामोश रहा। बूढ़ी खातून दोबारा गोया हुई। उसका नाम फारूक था और वो तुम्हारा हम उम्र था, लेकिन मौत ने उसे ज़्यादा दिन जिंदा नहीं रहने दिया। वो मेरा इकलौता बेटा था। उसकी मौत मेरे लिए क़यामत से कम नहीं थी। बोलते बोलते उसकी आवाज़ भर्रा गई और उसकी आंखों में आंसू जारी हो गए। हामिद के दिल में भी दुख की एक टीस सी उठी। मुझे बेहद अफसोस है आंटी, हामिद ने तसल्ली आमिज़ लहजे में कहा। अल्लाह आपको सब्र दे। आमीन कहते हुए बूढ़ी खातून रुमाल से अपनी आंखें साफ करने लगी। माहौल पे यकदम सोगवारी सी कैफियत तारी हो गई थी। मैंने जब पहली बार तुम्हें देखा तो मैं दंग रह गई थी और मुझे यही लगा था कि तुम फारूक हो। मेरी बेटी ने मुझे समझाया कि फारूक हलाक हो चुका है और जिसे मैंने देखा है वो कोई और है। वो दोबारा गोया हुई। मैं तुम्हारी दुकान पर 3-4 मरतबा आई थी। तुम्हें देखकर मुझे तसल्ली हो जाती है। हामिद खुश होकर बोला, आंटी आप मुझे अपना बेटा ही समझिए। शुक्रिया बेटा, उन्होंने चेहरे पर ज़बरदस्ती मुस्कुराहट लाते हुए कहा। शुक्रिया की कोई बात नहीं आंटी, हामिद ने कहा। अगर आपको मेरी शक्ल में आपका बेटा दिखाई देता है और मुझे देखकर आपको खुशी होती है तो ये मेरे लिए एहसास की बात है। क्या ये तुम्हारी अपनी दुकान है बेटा? नहीं आंटी, मैं यहाँ मुलाजमत करता हूँ। कितने साल हो गए तुम्हें यहाँ काम करते हुए? 3 साल हो गए हैं। तुम कितने बहन भाई हो? हम 2 भाई और 3 बहनें हैं। अच्छा बेटा अब मैं चलती हूँ, वो उठती हुई बोली। जाने से पहले तुमसे एक दरख्वास्त करना चाहती हूँ। जी फरमाइए, हामिद ने कहा। बेटा अगर तुम्हें बुरा न लगे तो मैं कभी कभार तुमसे मिलने आ जाया करूँ, उन्होंने कहा। तुमसे मिलने के बाद मेरे बेटे की याद ताज़ा होती रहेगी। ज़रूर आंटी, हामिद ने खुश अखलाक़ी का मुज़ाहरा किया। शुक्रिया बेटा, अब मैं चलती हूँ। माफ़ कीजिएगा आंटी, मैंने आपसे चाय पीने के बारे में तो कुछ पूछा ही नहीं, हामिद ने जल्दी से कहा। कोई बात नहीं बेटा, वो मुस्कुराई। अब तो आना जाना लगा रहेगा, फिर कुछ खा पी लूँगी। ठीक है। वो बूढ़ी औरत वहाँ से चली गई और हामिद अपने काम में मसरूफ़ हो गया। वक्त गुजरने के साथ साथ बूढ़ी खातून उससे मिलने आती रहीं। वो जब भी आती हामिद से मिलकर बेहद खुश होता और उनकी खूब खातिर मदारत करता। अब वो इन्हें आंटी के बजाय अम्मा जी कहकर पुकारता था, क्योंकि उन्होंने ही हामिद से इसरार किया था कि वह उन्हें आंटी के बजाय अम्मा जी कहकर पुकारा करे।
وہ حامد سے ملنے اس وقت آتی تھی جب حامد دکان پر اکیلا ہوتا تھا، کیونکہ حامد نے اماں جی کو ملک اقبال کے گھر جانے کا وقت بتایا ہوا تھا۔ وہ ہر روز تھوڑی دیر کے اس کے پاس بیٹھ کر چلی جاتی تھی۔ حامد بھی ان سے بےحد مانوس ہو چکا تھا اور اس نے ان کے گھر میں جانا شروع کر دیا۔ ان کا گھر شہر کے پوش علاقے میں تھا۔ ان کی 2 بیٹیاں بھی تھیں۔ بڑی بیٹی کا نام مہوش تھا جبکہ چھوٹی کا نام لائبہ تھا۔ وہ حامد سے 2 سال چھوٹی تھی، باقل اماں جی کے۔ ان کے شوہر سرکاری ملازم تھے اور انہیں فوت ہوئے 10 سال ہو گئے تھے، اور وہ تینوں ماں بیٹیاں ان کی پینشن پر گزارا کر رہی تھیں۔ اماں جی نے بتایا تھا کہ مہوش نے BA کیا ہوا ہے اور اس کا چچا زاد سے رشتہ طے ہو چکا ہے۔ 3 ماہ بعد اس کی شادی تھی، جبکہ لائبہ نے FA کیا ہوا تھا اور وہ ان دنوں نوکری کی تلاش میں ہے۔ لائبہ بے حد حسین اور خوبصورت لڑکی تھی۔ اس کے چہرے کی معصومیت دل مو لینے والی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ حامد بھی اس سے مل کر بے حد متاثر ہوا تھا۔ اماں جی نے بتایا تھا کہ لائبہ کا رشتہ ابھی تک طے نہیں ہوا تھا۔ حامد ہر دوسرے تیسرے دن اماں جی کے گھر پہنچ جاتا۔ وہ کبھی خالی ہاتھ نہ آتا تھا، کبھی فروٹ تو کبھی دہی بلے لے کر آتا۔ دراصل حامد کو لائبہ بھا گئی تھی۔ وہ اس کی من موہنی صورت پر من مٹا تھا۔ اس نے کئی بار اماں جی سے کہا کہ وہ ان کے گھر آئیں، لیکن اماں جی ہر بات یہی کہتی کہ وہ اس کے گھر ضرور آئیں گی۔ ایک روز شام کے وقت حامد اپنی دکان پر موجود تھا کہ اس کا مالک اپنے ضروری کام کے سلسلے میں شہر سے باہر گیا ہوا تھا اور 2 دن کے بعد اس کی واپسی تھی۔ حامد ایک گاہک کو نمٹا کر جیسے ہی فارغ ہوا تو اماں جی وہاں آ گئی۔ ان کے ساتھ لائبہ بھی تھی۔ حامد لائبہ کو دیکھ کر خوش ہو گیا۔ حامد بھاگ کر اماں جی اور لائبہ کے لیے جوس لے آیا تھا۔ حامد بیٹا جوس پینے کے بعد اماں جی خالی گلاس قریب میز پر رکھتے ہوئے بولی، فرمائیے اماں جی۔ حامد ان کی طرف جی جان سے متوجہ ہوا۔ وہ کن اکھیوں سے لائبہ کو بھی دیکھ رہا تھا۔ اس کے حسن کا جادو اس کے سر پر چڑھا ہوا تھا۔ بیٹا تم جانتے ہو کہ 1 ماہ بعد مہوش کی شادی ہے اور ہمیں اس کے لیے زیور بھی پسند کرنا ہے۔ اتنا کہہ کر وہ خاموش ہوئیں۔ جی اماں جی، آپ مہوش کو لے آئیں، وہ ڈیزائن پسند کر لے تو میں اپنے مالک سے کہہ کر رعایتاً زیور بنوا دیتا ہوں، حامد نے کہا۔ وہ نہیں آ سکتی؟ کیوں، اسے کیا ہو گیا؟ حامد چونکا۔ رات وہ سیڑھیاں اترتے ہوئے گر گئی تھی، اماں جی نے بتایا۔ اس کے پیر میں موچ آ گئی تھی، اس لیے وہ اب بستر پر پڑی ہے۔ اوہ، حامد نے تعصب بھرے لہجے میں کہا۔ اس لیے وہ ہمارے ساتھ نہیں آئی، اماں جی بولی۔ کوئی بات نہیں اماں جی، میں آپ کو زیورات کے ڈیزائن والی کتاب دے دیتا ہوں، آپ مہوش باجی کو دکھا دیں، وہ ڈیزائن پسند کر لیں، حامد نے کہا اور دراز سے ایک کتاب نکال کر ان کی طرف بڑھا دی۔ بیٹا کتاب میں دیکھنے سے ڈیزائن کیسے واضح دکھائی دے گا؟ اماں جی نے کہا۔ تم نئے ڈیزائن والے چند زیورات دے دو، شام کو آؤ گے تو لیتے جانا، اس طرح مہوش زیورات بھی پسند کر لے گی۔ ٹھیک ہے اماں جی، حامد کتاب واپس دراز میں رکھتے ہوئے بولا، اور پھر اس نے سرخ کور والے ڈبوں میں سے نئے ڈیزائن شدہ زیورات پیک کر کے اماں جی کو دے دیے۔ شکریہ بیٹا، اماں جی نے مسکراتے ہوئے کہا تو حامد بھی مسکرا دیا۔ اس نے لائبہ کی طرف دیکھا تو وہ اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ حامد کے دیکھنے پر وہ شرما گئی۔ تھوڑی دیر کے بعد دونوں ماں بیٹی وہاں سے چلی گئی اور حامد لائبہ کے بارے میں سوچنے لگا۔ اسے لائبہ سے محبت ہو گئی تھی اور وہ سوچ رہا تھا کہ مہوش کی شادی کے بعد وہ اپنے گھر والوں کو لائبہ کے گھر بھیجے گا، اور پھر وہ چشم تصور میں لائبہ کو اپنی دلہن بنی دیکھنے لگا۔ شام کو دکان بند کرنے کے بعد حامد نے ایک ریڑھی والے سے فروٹس خریدے اور پھر وہ اماں جی کے گھر کی طرف بڑھ گیا۔ اس کے پاس اپنی موٹر بائک تھی۔ 20 منٹ کے بعد جب وہ اماں جی کے گھر کے دروازے پر پہنچا تو حیران رہ گیا، کیونکہ دروازے پر تالا لگا ہوا تھا اور دروازے کی دائیں دیوار پر یہ مکان کرائے کے لیے خالی ہے کا بورڈ آویزا تھا۔ اماں جی نے تو اسے بتایا ہی نہیں تھا کہ وہ کرائے کے مکان میں رہتے ہیں۔ اس نے پتلون کی جیب سے اپنا سیل فون نکالا اور اماں جی کو کال کرنے لگا، لیکن دوسری طرف سے نمبر بند ملا۔ حامد نے قریبی پرچون کی دکان پر جا کر دکان مالک سے اماں جی کے بارے میں پوچھا تو اس نے بتایا، اماں جی تھوڑی دیر پہلے ہی مکان خالی کر کے گئی ہیں۔ وہ کہاں گئی ہیں؟ میں نہیں جانتا اور نہ ہی محلے میں کوئی فرد جانتا ہے، کیونکہ اماں جی کا کسی سے میل جول نہیں تھا اور نہ ہی کوئی ان کے گھر پہ جاتا تھا۔ تم ہی ان کے گھر آتے جاتے تھے، لہٰذا تمہیں کو معلوم ہوگا کہ وہ اپنی بیٹیوں کے ساتھ کہاں گئی۔ حامد کو اپنا دماغ چکراتا ہوا اور آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھاتا ہوا محسوس ہوا۔ وہ سمجھ گیا تھا کہ اس کے ساتھ فراڈ ہو چکا ہے۔ اماں جی اس سے زیورات لوٹ کر کہیں چلی گئی ہیں۔ اب وہ انہیں کہاں ڈھونڈے؟ حامد کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔